नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अब अर्ज़ ये है कि तीन चीज़ों को आप समझ चुके हैं, उज़लात को, गुदुद को, जिगर, यानी दिल, दिमाग, जिगर, ये तीन चीज़ें और किस किस चीज़ का मरकज़ है ये आपको समझा दिया। अब ये है कि जब ये तहरीक हमारी गैर तबई हो जाती है, अगर तहरीक, तस्कीन, तहलील तबई है तो फिर वो बीमारी नहीं है, क्योंकि ये मुस्तकिल तीन निज़ाम है। ये समझो कि ये तीन चीज़ है। यहाँ निज़ाम ऐसा है कि ये खून का दौरानिया चलता रहता है। खून जो है दिल पर आया, उज़लात पे आया, वहाँ उसने अपना तुरशा किया, एक बारिश समझो कि वहाँ हो गई है, उस बारिश की वजह से खून की बारिश है, तुरशा कह लो या उसको हल्की हल्की शबनम कह लो, जितनी खून की ज़रूरत उज़लात को तो उन्होंने ले ली, और फिर ये खून का दौरानिया जो है वो चला गया जिगर की तरफ। जिगर पे उन्होंने खून की बारिश कर दी, तुरशा कर दिया, जितनी खून की ज़रूरत थी वो जिगर ने ले लिया, गुदुद ने ले लिया, उसके बाद चले गए कहाँ जाएंगे, आसाब की तरफ। आसाब के ऊपर फिर उन्होंने वहाँ अपने खून का तोशा किया, तो शबनम हल्की से हो गई या जितनी उनकी मकदार थी, हम बारिश से मिसाल लेते, बारिश हो गई, उन्होंने अपना खून ले लिया, जो खुराक जो ज़रूरत थी उसको आगे तश्कील कहाँ कर दी, उसकी अगली तश्कील हो गई दिल की तरफ। तो ये घूम रहा है, दिल से गुदुद से, दिल से जिगर, जिगर से दिमाग, दिमाग से दिल, यानी उज़लात से गुदुद, गुदुद से आसाब, आसाब से फिर उज़लात। लेकिन जब ये खून का दौरानिया तुरका एक जगह रुक जाता है और वो अपनी खुराक ले लेता है एक जगह, मसलन दिल ले लिया खुराक, उज़लात ने खुराक ले लिया खून, लेकिन आगे सप्लाई नहीं दे रहा, अपनी तौर पे इस्तेमाल कर लिया, मगर बाकी क्या कर रहा है, अगले जिगर की तरफ सप्लाई तश्कील ही नहीं कर रहा। यानी तीन किस्म के खाने थे, आप खा ले, फिर फलाने भाई को दे दो, फिर फलाने भाई को दे दो। इसने अपना तो खा लिया मगर बाकी खाना आगे नहीं भेजा, खाना अपने पास रख दिया, तो अगले भाई को जब खाने का टाइम हो जाएगा उसको क्या लगेगी, भूख लगेगी ना, और भूख के दौरान उसको क्या होगा, खाना नहीं मिलेगा। जब खाना नहीं मिलेगा तो फिर क्या होगा, मुतासिर हो जाएगा, ये मुतासिर हो जाएगा, बीमार हो जाएगा। इसी तरीके से उससे अगला जो है तीसरा भाई, उसके पास भी खाना नहीं जाएगा तो फिर क्या हो जाएगा, वो भी मुतासिर हो जाएगा, वो भी बीमार हो जाएगा। इस तरह का उज़लात ने जब अपने खून का जो ज़रूरत थी, जितनी लेनी थी वो ले ली, वो खुराकें ले ली, मगर उसने आगे सप्लाई नहीं की जिगर की तरफ, और वहाँ उसको क्या कर दिया, रोक दिया, उसने वहाँ पर उसको रोक दिया, खून के जो दौरानिया था उसको वहाँ रोक दिया, वो खुद तो खा लिया जितनी ज़रूरत थी मगर आगे जाने नहीं दे रहा। जब इसके ऊपर मामलात ये आ गए कि इसने खुद तो इस्तेमाल कर लिया मगर आगे नहीं छोड़ा, तो अब चूँकि इसके ऊपर ये जमा होता रहा, खून की जो तुरशा है या बारिश है वहाँ खून जमा हो रहा है, और हदीस में आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जारी पानी वो क्या है, वो पाक है। जब तक पानी चल रहा है वो पाक है, लेकिन जब रुकेगा तो रुकेगा, पानी के अंदर क्या हो जाएगी, उसके अंदर बदबू हो जाती है, उसके अंदर उसका जायके के अंदर चेंजिंग आ जाती है, और इसी तरीके से उसके कलर के अंदर चेंजिंग हो जाती है। इसी तरह ये खून जो चल रहा है जब ठीक है तो बीमारियाँ पैदा नहीं हो रही, मगर जहाँ उज़लात ने उसको रोका, रोकते ही इसके अंदर क्या होगा, इसके रंग के अंदर भी समझो कि तगय्युर आ जाएगा, और बदबू और ताफुन और बीमारियाँ इसके अंदर पैदा हो जाएगी। जो चीज़ पड़ा होता है और कचरा आप छोड़ दो घर के अंदर, नहीं निकालो तो उससे बदबू, कीड़े पैदा हो जाते हैं। इसी तरीके से आगे खून की सप्लाई नहीं जा रही है, लिहाजा यह बीमारियाँ पैदा, ये तहरीक हो गई। और तहरीक क्या कर दी उसने, आगे नहीं छोड़ रहा, यानी किसी काम के लिए हम कहते हैं फलानी तहरीक उठ गई, वो अपनी चीज़ ले रही है, ज़बरदस्ती ले रही है, जोर लगा रही कि ये चीज़ हमारी दोनों, वरना तो खैर नहीं होगी। तो इसने अपनी तहरीक ऐसे चलाई कि दूसरों के हुकूक भी इसने अपने पास जज़ब कर दिए। जो जिगर की तरफ खून जाना था और आसाब की तरफ जाने थे, तो लिहाजा उज़लात ने आसाब और गुदुद की जो ज़रूरत थी उस हक़ को मार दिया, तो इसके अंदर पावर हो गया, ताकत आ गई।
اب طاقت اس کے اندر آ گئی تو طاقت کی وجہ سے کیا ہو گئی، اس کے اندر بیماریاں پیدا ہو گئی، کیونکہ طاقت ایک حد ہے، اس سے کراس کرے گا. تب بھی قرآن نے کہا وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، ہر چیز کی ایک حد ہے، حد سے گزرو گے تو کیا ہوگا، نقصان ہوگا. وَأَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ، روزے کے بارے میں فرمایا کہ وہاں تک، یہاں تک مغرب تک پورا کرنا. اب مغرب کی اذان کے بعد بھی لوگ روزہ نہ کھولیں تو حدیث میں آنا کیا ہو جائے گا، گناہ گار ہو جائے گا. تو اس طریقے سے ہر چیز کے اندر حد ہے، اس حد سے تجاوز نہیں کرنے. اس کا جو حق تھا اس نے لے لیا، مگر آگے عضلات پھر بھی زور لگا رہے ہیں، تو اب عضلات ظالم بنتے جا رہے ہیں، لہٰذا یہ بھی بیماری ہوگی. ان کو حق نہیں مل رہا ہے غدود کو، وہ بھی بیماری کی طرف، کمزوری کی طرف جا رہے ہیں، اور اعصاب کو نہیں مل رہا ہے، وہ بھی بیماری کی طرف جا رہے ہیں. تو یہاں غدود میں تسکین ہو رہی ہے اور اعصاب میں تحلیل ہو رہی ہے. تو لہٰذا کیونکہ پہلا نمبر عضلات کا تھا، اب اس نے روک دیا، پھر وہ دوسرا نمبر پہ غدود اور تیسرے نمبر پہ اعصاب بھی زیادہ متاثر ہو گئے. لہٰذا علاج کا طریقہ کار کیا ہوگا، جہاں پر تحریک ہے اور جہاں تسکین ہے، تسکین کی جگہ ہم تحریک پیدا کریں گے. تسکین کی جگہ کیا ہوگا، تحریک پیدا کریں گے. مثلا عضلات سے ہم اٹھائیں گے حقوق، اور ان سے جو اضافی چیزیں اٹھا کے کس کو خون کا دورانی کس کو ملے گا، غدود کو مل جائے گا. جب غدود کی طرف آ جائے گا تو یہاں ایسے غذائیں اور ایسے دوائیں ہم مریض کو دیں گے کہ جس سے جگر کے اندر تحریک اٹھ جائے. اور جب یہ اپنے حق کے لیے لڑے گا، تحریک اٹھائے گا، تو فلانی کی چیز خلاف تحریک اٹھا دو، تحریک فلانے کے خلاف اٹھ گئی، اب تحریک اٹھ گیا، اب خیر نہیں. تو جگر نے بھی تحریک اٹھائی، زور لگایا، لڑنے لگ گیا، دوائیوں کے ذریعے کے ساتھ ملا دیا، غذاؤں کی بھی اپنے ساتھ ملا دیا. اب دوائیاں، غذائیں، یہ صرف مل کے جگر بھی کیا ہو گیا، یہاں تحریک پیدا ہو گئی. جب تحریک یہاں آ گئی تو اب یہ تسکین میں تھا، اب تحریک میں آ گیا تو تسکین کہاں چلی گئی، اعصاب کی طرف چلی گئی. جب اعصاب میں کیا ہو گیا، تسکین آ گئی، تو عضلات میں کیا ہو گیا، تحلیل پیدا ہو گئی. عضلات خود بخود کمزوری کی طرف آنے لگ گئے اور یہاں طاقت آنے لگ گئی. تو علاج کا طریقہ کیا ہے کہ جہاں تحریک ہے وہ تو ہے ہی، آپ تسکین کی جگہ تحریک پیدا کریں گے تو یہ ہمارے یہاں علاج ہو جائے گا. اور اسی طریقے سے علاج ہوگا. اگلے سبقوں میں پھر سمجھا دیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.